गाइस आईएमएफ का लारा सुनते सुनते यकीन करें कि बोरियत होने लगी है। आज आईएमएफ आ रहा है, कल आईएमएफ आ रहा है, आज हमें पैसे दे देगा। अभी आने वाले वक्तों के अंदर हमें बस कुछ अरसे में दे ही रहा है। ये कभी हमारे फाइनेंस मिनिस्टर कह रहे होते हैं, कभी हमारे प्राइम मिनिस्टर कह रहे होते हैं और कभी क्या सिचुएशन बन रही होती है। लेकिन यहाँ पर असल मसला क्या है? बेसिकली हमने देखना होता है कि असल मसला क्या है। किसी को क्रिटिसाइज करने से कभी भी इंसान की जो असल प्रॉब्लम कभी भी सॉल्व नहीं होती। एक्चुअल में ये किसी एक खास वजह से नहीं है, बल्कि इसके अंदर काफ़ी ज़्यादा पॉइंट्स हैं और कुछ यहाँ पर कॉन्स्पिरेसी थ्योरीज भी हैं। हम सारी की सारी चीज़ों को डिस्कस करते हैं। सबसे पहला हमारा पॉइंट ये है कि एक्चुअल में क्या आईएमएफ पाकिस्तान को कर्जा देना ही नहीं चाहता। ये भी एक थ्योरी पाकिस्तान के अंदर स्पेकुलेट करती है कि आईएमएफ पाकिस्तान को पैसे देना ही नहीं चाहता और आईएमएफ पाकिस्तान को जलील कर रहा है, क्योंकि अमेरिका ने आईएमएफ को इस तरीके से बोला है कि वो पाकिस्तान को करे। देखें, सबसे पहले हमें समझने वाली बात यह है कि हम जो हैं, हम बेसिकली हैं कर्जा लेने वाले। आईएमएफ है कर्जा देने वाला। आईएमएफ जो है ये एक इदारा है, फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन है, जो कि दूसरे मुल्कों को कर्जा देता होता है और उस कर्जे के बदले में वो ये चीज़ें मांगता होता है कि ये जो मैं आपको कर्जा दे रहा हूँ, उसके बदले में आपने अपने मुल्क के अंदर ये मामलात करने हैं, ताकि आप ये जो हमसे कर्जा ले रहे हैं ये बाद में हमें वापस भी कर सकें। वो बेसिकली गारंटी एक इस किस्म की मांगता होता है, ताकि उसका जो कर्जा जो उन्होंने दिया हुआ है वो उनको वापस मिल सके और उसके अंदर किसी भी किस्म का रिस्क ना हो। यहाँ पर जो सीन है, यहाँ पर सीन जो है काफ़ी ज़्यादा मुख्तलिफ है। एक्चुअल में पाकिस्तान की जो प्रॉब्लम है ना, सबसे बड़ी वो ये है कि पाकिस्तान का जो बजट है वो डेफिसिट के अंदर जाता होता है। मतलब कि हमारा जितना बजट होता है ना, उसको हमें कर्जे लेकर पूरा करना होता है। वो मुकम्मल तौर के ऊपर हम अपने अखराजात जितने भी करते होते हैं, पूरी गवर्नमेंट के जितने अखराजात होते हैं, उसके अंदर हुकूमत चलाने के अपने अखराजात हो गए, हुकूमत चलाने के अपने अखराजात के बाद हमारे मिलिट्री की जो डिफेंस एक्सपेंसेस हैं वो हो गए। उसके अलावा हमने कर्ज़ों की अदायगियाँ करनी होती हैं, कर्ज़ों की किस्तें वापस करनी होती हैं, वो हो गए। अब यहाँ पर साथ ही साथ जो मुल्क चलाने के लिए जो एक बजट बनाया जाता है, पूरे मुल्क के अंदर जितने भी मामलात किए जाते हैं, ये सारे के सारे जितने भी अखराजात होते हैं, ये सारे के सारे हम पूरे नहीं कर सकते जितनी हमारी इनकम है। तो आईएमएफ क्या करता होता है? आईएमएफ ये करता होता है कि आप ये काम करें कि आप यहाँ से मुख्तलिफ चीज़ें बताता है कि वहाँ से आप टैक्स अपना बढ़ा लें। तो जो टैक्स आपको मिलेगा उसकी वजह से जो आपके अखराजात में नुकसान जा रहे हैं, ये नुकसान कम होंगे और आप अपने कर्ज़ों की भी अदायगी कर सकेंगे। मतलब कि जब आपके अखराजात आमदनी अठनी और ख़र्चा रुपये वाला हिसाब किताब एक घर में नहीं चलता होता, तो एक मुल्क में किस तरीके से चलेगा? बहरहाल हम सालों से यही हिसाब किताब एक मुल्क में चलाते हुए आ रहे हैं कि जितने भी अखराजात होते हैं वो हम करते जा रहे हैं, लेकिन उसके लिए जो पैसे की ज़रूरत होती है वो पैसा हम कमाते नहीं हैं, बल्कि वो पैसा हम सिंपली कर्जे लेकर उसको यूटिलाइज करते रहते हैं और उसकी वजह से हम इतना ज़्यादा डाउन आ गए हैं। एक और चीज़ भी है कि हम काफ़ी ज़्यादा इंपोर्ट्स जो करते होते हैं ना, ये चीज़ याद रखिएगा कि हम जितना भी सामान बाहर से मंगवाते होते हैं, वो जो डॉलर के अंदर मंगवाते हैं, उतना डॉलर पाकिस्तान के पास एक्चुअल में होता नहीं है। पाकिस्तान की जो बाहर एक्सपोर्ट्स हैं वो बहुत ज़्यादा कम है। इवन कि जो हम सर्विसेज भी सेल आउट करते हैं, जो एक्सपोर्ट्स करते हैं, जो रेमिटेंसेस पाकिस्तान के अंदर आती होती हैं, ओवरऑल ये सब कुछ भी मिला लें तो इससे ज़्यादा हमारी इंपोर्ट्स हैं। और इन इंपोर्ट्स के लिए भी हमें डॉलर की बहुत ज़्यादा ज़रूरत होती है और वो डॉलर की ज़रूरियात भी हम कर्जे लेकर खास करके पूरा करते होते हैं। पहले इस तरह से था कि पहले हमें एड भी मिल जाती होती थी यूएस की। ज़ाहिर बात है कि हम बहुत ज़्यादा करीबी थे ना। इसके ऊपर मैंने एक डिटेल्ड वीडियो बनाई है कि यूएस किस तरीके से पाकिस्तान को यूज़ करता था एड देकर, और पाकिस्तान किस तरीके से उस एड को खपत करता था, उस एड की मुकम्मल तौर के ऊपर। वो देखेंगे तो आपको एड की मुकम्मल तौर के ऊपर समय लग जाएगी। खैर, एड जो पाकिस्तान को मिलती होती थी उससे ये होता था कि वक्ती तौर के ऊपर चलो जो हम इंपोर्ट बिल वगैरह होते थे हमारे, और जो थोड़ी बहुत कर्ज़ों की हमने किस्तों की अदायगी करनी होती थी, वो हम आसानी से कर सकते थे। उसके अंदर हमें ज़्यादा मसाइल पैदा नहीं होते थे। असल मसाइल हमें तब पैदा होने लगी हैं जब यूएस की एड पाकिस्तान को बंद होगी, और एड बंद होते साथ ही पाकिस्तान के अंदर जितने भी मसाइल हैं वो सारे के सारे पैदा होने शुरू हो गए। हमें कर्जे और ज़्यादा उठाने पड़ते थे, क्योंकि अब ज़ाहिर बात है कि हमारे पास एड तो आ नहीं रही। अब ये मसला जो असल में असलियत जो इस सारे मसाइल की है ना, वो यहाँ पर जाती है कि जिस दिन पाकिस्तान ने ये देखा कि हम किसी और की जो है वो कंधों के ऊपर जो है ना वो इस तरह से हाथ रख कर चलने की कोशिश करेंगे, हम खुद अपने पैरों के ऊपर नहीं चलेंगे। असल उस टाइम के ऊपर जो है ना हमारी ख़राबी शुरू हुई थी। ये इस तरीके से नहीं कि ये अभी के कोई 4-5 साल का, ये 10 साल का मसला है कि अभी आकर हमारे क्राइसिस आने लगे हैं। हमारे क्राइसिस उस दिन आना स्टार्ट हो गए थे जिस दिन हमने ये सोच लिया कि हमें कमाई करने की ज़रूरत नहीं है,
ہمارا ملک جو ہے وہ کسی سے ایڈ لے کر چل جائے گا، کسی سے ہمارا ملک قرضے لے لے گا، اس طریقے سے کر کے ہم چلاتے رہیں گے، اور جو اگلا بندہ آئے گا وہ جانے اس کا کام جانے، ہمیں کیا ضرورت پڑی ہے اتنے زیادہ لمبے لمبے فیصلے لینے کی۔ ہماری حکومت جو ہے 5 سال کی آتی ہے، 5 سال کی بھی ہماری حکومت پوری نہیں ہوتی، کوئی بھی پرائم منسٹر پاکستان کے اندر 5 سال کی مدت پوری نہیں کر سکا۔ خیر ہماری جو یہ سچویشن ہے نا، اس سچویشن کے اندر یہ جو پولیٹیکل انسٹیبلٹی پیدا ہوتی ہے، یہ بہت زیادہ معاملات خراب کرتی ہے۔ اس وقت ہمارے جو فائنانس منسٹر ہیں اسحاق ڈار صاحب، وہ کافی زیادہ باتیں کرتے ہیں کہ مجھے آئی ایم ایف کے بارے میں بہت کچھ علم ہے، آئی ایم ایف کے بارے میں صرف اور صرف جو پاکستان کے ایک سپر مین ہے نا فائنانس کے، وہ ہے ہمارے اسحاق ڈار صاحب، جو کہ سب سے بڑے پاکستان کے اکانومسٹ بھی ہیں، اور سب سے زیادہ پاکستان کے اندر ان کی ہی گرپ ہے کہ وہی سب کچھ ٹھیک کر سکتے ہیں۔ اور وہ سپر مین اس ٹائم پہ جو ہے وہ اڑ کے جانے لگے تھے امریکہ، اور جہاز ان کا اڑا ہی نہیں بلکہ ان کی فلائٹ کینسل ہوگی بیکاز آف سم ریزنز، جو کہ ظاہری بات ہے کہ اوپن نہیں کی گئی۔ بٹ یہاں پر ایک اور معاملہ ہے، اور وہ یہ ہے کہ یہ ساری کی ساری جتنی بھی سچویشنز ہیں، ان سب سچویشن سے ہم نے نکلنا کیسے ہے۔ بیسیکلی رائٹ ناؤ ہمیں آئی ایم ایف کے بیل آؤٹ پیکج کے اندر واپس آنے کی ضرورت ہے، اس کے اندر تو کوئی شک نہیں ہے، مگر یہاں پر یہ بات بھی یاد رکھی جائے کہ یہ جتنے بھی معاملات ہیں نا، کہ اگر ہمیں آئی ایم ایف کی بیل آؤٹ پیکج کے اندر ہم واپس آ جاتے ہیں تو یہ بھی ہمیں صرف وقتی طور کے اوپر کوئی جو ہے نا تھوڑی سی اسٹیبلٹی پرووائڈ کرے گا، اور وقتی طور کے اوپر کا مطلب یہ بھی نہیں ہے کہ ہمیں کوئی 1-2 سال کی پرووائڈ کر دے گا، بلکہ کچھ مہینوں کی ہمیں پرووائڈ کر دے گا۔ ہم نے اگلے 2 سال کے اندر تقریباً 20 بلین 20 ارب جو کہ تقریباً 2000 کروڑ US ڈالر کا ہم نے قرضہ واپس کرنا ہے، اور ان قرضوں کی جو ادائیگی ہے وہ اگلے 2 سال کے اندر اندر ہم نے کرنی ہے۔ ہمارے پاس کوئی بھی اس قسم کا پلان نہیں ہے کہ ہم اس کو جو ہے وہ امپلیمنٹ کر کے یہ سارے کے سارے معاملات کو آسان کر سکیں۔ سچویشن کیا بن سکتی ہے؟ سچویشن یہی بن سکتی ہے جیسے کہ اسد عمر صاحب نے ایک بڑی پیاری بات کی تھی کہ رائٹ ناؤ تو جو گورنمنٹ ہے وہ بہت زیادہ کمزور ہے، آئی ایم ایف اس کے ساتھ ایک نئے پلان کے اندر کبھی بھی نہیں جانے والا۔ یہ جب الیکشنز ہوئیں گے، الیکشنز ہونے کے بعد جو نئی گورنمنٹ آئے گی، جو کہ ایک کافی زیادہ اسٹرانگ اپنی جو پاور کے ساتھ آئے گی، اس ٹائم کے اوپر آئی ایم ایف کے ساتھ دوبارہ ایک معاہدہ کرنا پڑے گا، ایک نیا معاہدہ سٹارٹ کرنا پڑے گا، اور اس معاہدے کے اندر ہمیں اپنی ڈیٹ کی ریسٹرکچرنگ کرنی پڑے گی۔ ڈیٹ کی ریسٹرکچرنگ سے یہ ہوگا کہ جو اگلے 2 سالوں کے اندر جو ہم نے یہ 20 ارب ڈالر دینے ہیں، ایکچوئل میں یہ جو ہے اس کو مدت بڑھا دی جائے گی کہ اب یہ 2 سال میں نہیں بلکہ یہ آگے اس کی جو ہے مطلب ریسکیجول کر دیے جائیں گے۔ اس کے بعد کام ہمارا یہ ہوگا کہ ہماری جو پاکستان کی ایکسپورٹس ہیں ان کو کافی زیادہ انکریز کیا جائے، ریمیٹنسز پاکستان کے اندر لائی جائیں، اوورسیز پاکستانیز کو اس بات کے اوپر ٹرسٹ ڈیولپ کیا جائے کہ وہ پاکستان کے اندر انویسٹ کریں۔ جب پاکستان کے اندر ایک اوورسیز پاکستانی انویسٹ کرنے کے لیے تیار نہیں ہے تو ہم کس طریقے سے ایک فارنر سے ایکسپیکٹ کر سکتے ہیں کہ وہ پاکستان کے اندر انویسٹمنٹ کرے؟ یہ سارے کے سارے معاملات ہیں، ان سب معاملات کو دیکھنے کی ضرورت ہے۔ کوئی بھی ایک معاملہ ایسا نہیں ہے کہ ایک معاملے کو اگر ہم دیکھیں گے تو باقی سارے کے سارے معاملات ہمارے طے پا جائیں گے۔ ہمیں ان لاروں سے جان چھڑانی ہوئے گی اپنی، اور ہمیں خاص طور پر یہ جو سپر مین والی سچویشن ہے نا، اس سے کسی طریقے سے بچنا پڑے گا، کیونکہ یہ سپر مین جو ہے نا یہ ہمیں کریش کر سکتا ہے۔ ویل دیٹس آل فار اٹ، اللہ حافظ، ٹیک کیئر آف یور سیلف۔